अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ मी उरूज मलिक और आप देख रहे हैं गुड इवनिंग पाकिस्तान। नाज़रीन, आज मैं बात करने वाली हूँ करंट अफेयर्स पर। जी हाँ, आपको तो पता ही है कि आजकल हमारे मुल्की हालात किस तरह से चल रहे हैं। दरहम बरहम हर तरफ एक अफरा तफरी फैली हुई है, कभी बेहतर हो जाते हैं और कभी एकदम बदतर हो जाते हैं। लेकिन इसकी वजूहात क्या बनती हैं, हमारी लीडरशिप क्यों नहीं आ रही, लीडरशिप आने ना आने की क्या वजूहात होती हैं, इसी हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए आज मौजूद हैं कर्नल जहांज़ेब साहब। हम मज़ीद उनसे बात करेंगे और इसी के साथ साथ हम एजुकेशन पर भी बात करेंगे, जो कि आज का एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। सो प्लीज़ वेलकम कर्नल जहांज़ेब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, वेलकम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, इट्स प्लेजर टू बी अगेन हियर। या एग्जैक्टली। ये बताएं कर्नल साहब, जैसे कि अभी मैंने बताया कि हम करंट अफेयर पर बात करेंगे, तो आपको पता है कि आजकल हमारे मुल्क की हालात आपके सामने हैं, कितनी दरम भरम, और जो अदम एतमाद का एक अलग ही टॉपिक आजकल चल रहा है। तो आप क्या देखते हैं, क्या वजूहात होती हैं इनके पीछे और इस तरह एकदम निज़ाम का दरम भरम हो जाना? सो व्हाट्स योर ओपिनियन? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जी। एक्चुअली हमारा जो ओवरऑल एनवायरनमेंट है ना, उसके तीन बड़े हिस्से होते हैं। सबसे पहले एनवायरनमेंट जो हमारा मुल्क है, जो अल्लाह ने हमें दिया 1947 में, उसमें एक पॉपुलेशन है, उसमें डिफरेंट सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी है। उसको लीड करने के लिए आपको लीडरशिप चाहिए होती है, और लीडरशिप बनाती है आपका नस्ब-उल-ऐन जो कायद-ए-आज़म ने हमें दिया था। तो कायद-ए-आज़म का क्या वे था लीडरशिप का? क्योंकि अभी हम देख रहे हैं कि हमें लीडरशिप नहीं मिल रही है। क्यों नहीं मिल रही, क्यों नहीं आ रही लीडरशिप? जो हमारा बेसिकली लीडरशिप नहीं डेवलप हो रही ना, वो ब्रिटिश जो हमें लीडरशिप स्ट्रक्चर इनहेरिट करके गया, वो बेस्ड था कॉलोनियल स्ट्रक्चर के लिए। उन्होंने लैंडलॉर्ड्स को, फ्यूडल लॉर्ड्स को, जो उनके फेवर में बोलते थे, रिलीजियस एलीट, उनको आगे बढ़ाया, और उसी तरह इंडस्ट्रियलिस्ट या रिच मैन को एडवोकेट किया, जिन्होंने उनको डिफरेंट खिताब दिए, उनको रिसोर्सेज दिए और लीडरशिप में लेके आया। तो वही स्ट्रक्चर हमारा चलता रहा। इट वाज ओनली द इलामा इकबाल विच गेव अ डिफरेंट विजन। उसकी अदालत का जो स्ट्रक्चर था, वो सारा अदालत, दयानत, सदाकत, सुजात, इखलाक पे मबनी था। वो बड़ा क्लियर विजन था। उसको कायद-ए-आज़म ने जब समझा और उसको पूरे एनवायरनमेंट से रिलेट किया, तो एक डिफरेंट लीडरशिप ने जन्म दिया, जिसकी वजह से हम एक खित्ते में, बल्कि दुनिया में एक वाहिद मुल्क थे जो एक नस्ब-उल-ऐन पे क्रिएट हुए। वी वर लकी बाय दैट टाइम। तो हम बात कर रहे थे कि जो इलामा इकबाल और कायद-ए-आज़म ने एक क्लियर कट डायरेक्शन दी, वो कोर्स दिया गया। कोर्स वो होता है जो एक डायरेक्शन होती है जिसमें आप पूरा स्ट्रक्चर ऑफ लाइफ प्लान करते हैं, उसमें हर सेगमेंट ऑफ सोसाइटी आ जाता है, उसका हर स्पेक्ट्रम ओवर द ब्रॉड अक्रॉस द बोर्ड सबको लाया जाता है। तो वो हमारा बड़ा क्लियर था। बट अनफॉर्चुनेटली कायद-ए-आज़म लेफ्ट अस अर्लियर। तो वो एक मसावात, इक्वलिटी और इक्विटी का, कि वो कह रहे थे कि हर किसी को हम मौके देंगे, आगे बढ़ने की इक्वल अपॉर्चुनिटी देंगे इस खित्ते में, बियॉन्ड कलर, कास्ट, रेस, और जो स्टेट ऑफ मदीना का चार्टर बेसिकली प्राइम मिनिस्टर भी अभी कहते हैं। तो वो हम उससे डेविएट करना शुरू हो गए राइट फ्रॉम द डे वन। तो वो जब हम आर्मी में पढ़ाते थे कि जब बुलेट इनिशियली फायरिंग पॉइंट से अ मिलीमीटर डेविएशन आती है, वो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम एंड डिस्टेंस वो माइल्स में कन्वर्ट हो जाती है। वही हाल पाकिस्तान का भी हुआ कि छोटा थोड़ा डेविएट, लोग कहते गए कि खैर है, करते जाएं नजरिया ज़रूरत के तहत, और अल्टीमेटली ओवर द 70 years ऑफ टाइम बहुत ज़्यादा डेविएशन आ गई। तो अगेन वी नीड स्ट्रक्चर, लीडरशिप। इस मुल्क में हर चीज़ है। अभी तक वी आर इन द वेरी सेफ हैंड्स, अल्हम्दुलिल्लाह। मुल्क बड़ा अच्छा चीज़ों में परफॉर्म कर रहा है। बट फ्रॉम हेयर ऑनवर्ड वी नीड अ वेरी वेरी स्ट्रक्चर्ड लीडरशिप। और वो तभी कायम हो सकती है जब हम उसको बनाना शुरू करें। बनती कैसे लीडरशिप, कौमों की ज़िंदगी में कैसे डायरेक्शंस आती हैं, वो आपके निज़ाम तालीम से आती है। निज़ाम तालीम में कैरिकुलम क्या है, मैं रिपीट करूँगा, लास्ट टाइम भी हमारी इस पे बात हुआ कि आप देखना चाहते हैं कि आपकी नेक्स्ट नस्ल अगले 5 से 10 सालों में कहाँ होनी चाहिए। आपकी जो यंग जनरेशन अभी आप उसको ग्रूम कर रहे हैं, आगे आप उसको कहाँ देखना चाहते हैं, किस लेवल का स्किल सेट डेवलप करना चाहते हैं, किस किस्म का उनका बसीरत और विजन डेवलप करना चाहते हैं, किस किस्म का आप उनको
पोजीशंस देना चाहते हैं जिसमें वो फैमिली और कलेक्टिव लेवल पे वो जाके खड़े हो सके। लेकिन कर्नल साहब, यहाँ मैं आपकी बात को कट करते हुए ये भी आपसे अर्ज करूंगी कि जैसे कि आजकल हमारी क्लास डिस्ट्रीब्यूट हुई हुई है, हाँ। तो एक मेन रीज़न ये भी आ जाता है। अब आप जैसे कि एजुकेशन पर बात कर रहे थे, तो हम इधर जो एजुकेशन की तरफ जाने से पहले हम अपनी क्लास को जो है वो काउंट करना शुरू कर देते हैं उसी हिसाब से। अब जो चीज़ हम चाह रहे हैं वो हमें नहीं मिल पा रही है हमारी क्लास की वजह से, तो इसके क्या रीज़न या क्या सोल्यूशंस होने चाहिए इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए? जी, क्योंकि डिफरेंट लॉबीज हैं, वो लॉबीज मुख्तलिफ चीज़ों से फ़ायदा उठाते हैं। उन्होंने हमें क्लास दर क्लास तकसीम करते गए ताकि एक क्लास को पकड़ के उनको लीड करके उनको आसानी से एक सेगमेंट मिल गया टू लीड एंड एक्सप्लॉइट, तो वो फर्दर उन्होंने हमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। जब तक हम ये क्लासेस ख़त्म नहीं करेंगे, जब तक हम एक स्टैंडर्ड पे नहीं लेके आएंगे सबको और एक डायरेक्शन नहीं देंगे और इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं देंगे तरक्की करने की, पढ़ने की, जॉब्स क्रिएशन की और अपना घर आबाद करने की, तो हम इन चीज़ों में स्टिल वी विल स्ट्रगल अ लॉन्ग वे। अनफॉर्चुनेटली जो हमारा कैरिकुलम है अभी तक वो इसको फोकस नहीं कर पा रहा। आई हैड बीन विद द टॉप स्कूल्स ऑफ पाकिस्तान, मैंने काफ़ी लोगों के साथ काम किया, सारे अननेसेसरीली कट कॉपी पेस्ट कर रहे हैं। जैसे कि ब्रिटिश सिस्टम में ये चीज़ें अच्छी थी, हम वो अडॉप्ट करके अपने सिस्टम में ले आए। हमारे ईस्टर्न कल्चर में ये अच्छी थी, अरब कल्चर से ये अच्छा मिला, वो हम अडॉप्ट कर। इस तरह नहीं बन सकता। हमने क्लियर कट देखना है कि हम अपने बच्चों को कैसे सैक्रिफाइंग मोड में ला के हम उनको कैसे आगे मेहनत तो और शऊर दे सकते हैं। क्या देखते हैं इसके सिंपल वेज क्या हैं? मतलब फर्स्ट स्टेप हमारा क्या होना चाहिए अगर हम इस तरफ जाना चाह रहे हैं, तो क्या फर्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए हमारा? सबसे जो पहला स्टेप होता है किसी को, कि जैसे आप बर्तन को साफ करते हैं, सबसे पहले आपने माइंड को भी डीक्लटर करना है, अनलर्न करना है। हमारे बच्चों को, जनरेशन को हमने ऐसी ऐसी चीजें सिखा दी हैं पॉलिटिक्स के नाम पे, एथनिक्स के नाम पे, जात के नाम पे, रिलीजन के नाम पे, जिनके इन चीजों से कोई ताल्लुक नहीं था। हर कोई एक अपना मोड ऑन करके वो चलना शुरू कर। इन चीजों को अनलर्न करना पड़ेगा और वो अनलर्न करने के लिए आपको लीडरशिप की जरूरत है, स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट की जरूरत है जो आगे इंस्टीट्यूशंस को एक अनलर्निंग प्रोसेस में बच्चों का डीक्लटर करे फ्रॉम द हार्ट। जब उनका मन की दुनिया क्लियर हो जाएगी, दे विल बी स्ट्रॉन्ग एनफ, उनको इल्यूमिनेटेड लाइट मिल जाएगी जिस पे वो रहनुमा असूलों पे सामने रख के वो अपना स्ट्रक्चर डेवलप करेंगे, तो इसमें काफ़ी जल्दी, वेरी फास्ट एंड रैपिडली बेहतरी आएगी। प्राइम मिनिस्टर ने चाहे काफ़ी चीज़ों में डिलीवर नहीं किया, बट जो एक चीज़ इस प्राइम मिनिस्टर की सबसे अच्छी चीज़ थी, उसने वो डायरेक्शन का रिमाइंडर हमें दिया है कि भाई ये हमारी डायरेक्शन थी, हमारी लीडरशिप को यहाँ होना चाहिए था, हमारे मुल्क को यहाँ होना चाहिए था। हम खाने पीने से हट के भी आगे इंसान है और हमने, हमारा मकाम है इंटरनेशनल कम्युनिटी में, हमारा मुल्क है, हमारी चीज़ें हैं, हमने अपने आप को इस सतह पे लाना है। इस मामले में आई स्ट्रांगली, और स्पेशली जो अब क्लियर डिवाइड वो कह रहा है कि दिस इज अ क्लियर डिवाइड, के मुल्क को कौन उस राह पे देखना चाहते हैं, कौन उसको इस राह पे देखना चाहते हैं। तो एक चीज़ अच्छी भी होगी इस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में कि आपकी सोसाइटी अभी डिस्ट्रीब्यूट हो रही है कि कौन मुल्क को इस रुख में, सही रुख में जाना चाहता है, लीडरशिप के रोल में जाना चाहता है, तरक्की करना चाहता है, कौन स्टेटस को उसी तरह कुछ तबके की हुकूमत मेंटेन करने के लिए सारा स्ट्रक्चर को मेंटेन रखना चाह रहे हैं। तो यहीं से मैं एक और सवाल आपसे पूछूंगी। आप मुझे ये बताएं कि अभी हम पीएम साहब की बात कर रहे थे, तो पीएम साहब को भी आगे मज़ीद भी हुकूमत करनी चाहिए, जैसे कि अभी मैंने जिक्र किया था कि अदम एतमाद का बहुत आजकल जो शोर मचा हुआ है, तो कुछ अवाम के नेगेटिव भी ओपिनियंस आ रहे हैं, कुछ के पॉजिटिव भी ओपिनियन आ रहे हैं, तो आप क्या देखते हैं, आपका क्या फीडबैक है? पिछली हुकूमत जो अभी उन्होंने कर ली है 3-4 साल, आई थिंक 3 साल वो कर चुके हैं, तो आप क्या देखते हैं कि उन 3 साल की हुकूमत में उनको बाकायदा आगे भी 5 साल की हुकूमत करनी चाहिए, या फिर जो उनके 2 साल रहते हैं उनको हुकूमत करनी चाहिए, या उनको वापस घर चले जाना चाहिए? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर मैं लीडरशिप के पर्सपेक्टिव में देखूं तो we definitely need a leader. Exactly. We don't need a politician here at the moment to govern our state. We need a leader. जो हम पहले डायरेक्शन की बात आप भी कर रहे थे, मुझे भी वही बात समझ आई है कि हमें एक लीडर चाहिए जो एक डायरेक्शन दे, उस पे रहनुमा असूल मुतय्यन करे और कौम को उस पे चलाए। हम अक्सर पढ़ाते थे अपनी ट्रेनिंग्स में कि रॉन्ग डिसीजन इज बेटर देन नो डिसीजन। एग्जैक्टली। एक्चुअली जो स्टेटस को है वो पुराना ब्रिटिश ईरा का या कॉलोनियल ईरा का माइंडसेट है, उसको एटलीस्ट प्राइम मिनिस्टर ने वो अनलर्न करने की कोशिश की है माशरे में, और एक जो स्टेट ऑफ मदीना की वो बात करते हैं, कुरान और सीरत की रोशनी में आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। मैंने काफ़ी काम किया, काफ़ी लोगों के साथ, कौमों के साथ,
اکثر قومیں جو ہیں ان کی کلیئر کٹ ڈائریکشن ہے, وہ اصول سارے وہی ہیں یونیورسل لیڈرشپ کے جو ہمیں اسٹیٹ آف مدینہ کے اسٹرکچر میں ملتے تھے. تو جو قدرت کا قانون ہے, جو جتنی کوشش کرتا ہے اس کو اتنا صلہ ملتا ہے. اس نیچر کا قانون ہے, اور نیچر بڑی ظالم ہے اس کو مینٹین کرنے میں, بہت اسٹرکٹ ہے اس کو مینٹین کرنے میں. وہ کہہ رہی جو ان راہوں پہ چلے گا, اس ڈائریکشن میں چلے گا, اس کے لیے میں آسانیاں پیدا کر دوں گا. لیکن سننے میں جیسے کہ یہ بھی باتیں آتی ہیں کہ جو ہے وہ پی ایم صاحب کا قصور نہیں ہے, ایکچولی پی ایم صاحب کے خلاف جو ہے امریکہ سازش کر رہا ہے, سو جس کی وجہ سے یہ سارے مسئلے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. تو کیا دیکھتے ہیں کہ واقعی امریکہ سازش کر رہا ہے؟ جب آپ تھرو آؤٹ سویلائزیشنز کو اسٹڈی کرتے ہیں, ڈفرنٹ سویلائزیشنز, قرآن کافی ساری ہسٹری کو ریفر کرتا ہے, جب آپ اس سے ریلیٹ کرتے ہیں, جب بھی ایک ڈائریکشن پہ آپ اپنی قوم کو لے کے جانا چاہتے ہیں, اور وہ ڈائریکشن جو عدل اور انصاف پہ اور مساوات پہ مبنی ہو, ایکول اپرچونٹی کی بات کرتی ہے, تو یہ چیلنجز آئیں گے. وہ اقبال ان کو بڑا اچھا ڈیفائن کرتا ہے, بیکاز آئی لوڈ اقبال فار اوور 10 years now, میں ریگولر ان کو اسٹڈی کیا. وہ کہتے ہیں یہ تو چلتی ہے تمہیں اونچا اڑانے کے لیے. ٹھیک ہے, چیلنجز تو آئیں گے, whether anyone, why should we blame other, چاہے یورپینس کر رہے ہیں, امریکنس کر رہے ہیں, لوکلس کر رہے ہیں, anybody doing, the challenges will come, but we have to keep our direction. اور قرآن بھی ایسے لوگوں کو, ایسی قوموں کو گارنٹی رہتا ہے جو ثابت قدمی کے ساتھ آگے اپنی ڈائریکشن میں چلتے رہتے ہیں. وہ کہتے ہیں پھر آگے چل کے میں آسان بھی کر دیتا ہوں, کامیابی بھی دیتا ہوں, اور ڈیولپ بھی کر دیتا ہوں. ہماری جو عوام ہے, جو ہماری پاکستان کی عوام ہے, تو کچھ کے جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ نیگیٹو اوپینین بھی ہیں, پازیٹیو اوپینین بھی ہیں, لیکن ہمارے عوام کے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پی ایم صاحب سے کوئی شکایت نہیں ہے, لیکن بس یہ ہے کہ انہوں نے مہنگائی بہت زیادہ کر دی ہے. تو کیا دیکھتے ہیں کہ انہوں نے سبسڈی کرنے میں دیر کر دی, یا پھر وہ جس وے سے آئے ہیں وہ ٹھیک ہے؟ اچھا, یہ ویسے اٹ از اے ویری اسٹرینج phenomena. I have known Prime Minister from long. He was a very simple man. He is a very simple human being. اس کا اپنا living بہت simple ہے. ایک حد تک بھی اس کا جو personal expenditure ہے وہ بہت کم ہے. مہنگائی کیوں آتی ہے؟ مہنگائی تب آتی ہے جب آپ اپنی خواہشات کے مطابق ہر چیز اپنے گھر جمع کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مثلا ضروریات کے پیٹرن سے ہٹ جاتے ہیں. اگر مجھے ضرورت ہے 2 کپڑوں کی, ایک چھوٹے سے گھر میں رہنے کی, اور 1 ٹن خوراک کی اوور دا ایئر, اگر میں 100 ٹن اکٹھا کروں گا, 100 ڈریسز اکٹھے کروں گا, 10 کنال پہ گھر بنا لوں گا, وہ میں کہاں, میں دوسروں کی چیزیں کر کے کھاؤں گا. پاکستان میں انفارچونیٹلی یہ ہوا کہ ایک چند لابی نے اپنا سارا پیسہ, اسٹرکچر حکومت کا اپنی طرف ڈائیورٹ کر دیا گیا, اور وہ اتنا اوور اسپینڈ کرتے ہیں, 10 گاڑیاں منگوا رہے ہیں, اتنی ایکسپینسو گاڑیاں منگوا رہے ہیں, ان کا لیونگ سٹائل اتنا وہ ہے, لیوش ہے, کہ جو وہ باقی عوام کا پیسہ ہے ادھر ڈائیورٹ ہو جاتا ہے. جب ادھر ڈائیورٹ ہو جاتا ہے تو مہنگائی آٹومیٹک آنی ہے, irrespective of anyone پرائم منسٹر کی سیٹ پہ بیٹھا ہوگا. جب تک ہم اپنا اسپینڈنگ پروسیجرز, ہم نے اپنی قوم کو خرچ کرنا کا تو سکھایا نہیں ہے, نہ ارن کرنا سکھایا بچوں کو, کہ ان کو انہیرٹ کر دیتے ہیں پراپرٹی سے, چیزوں سے والدین پیسہ دے دیتے ہیں, ان کو خرچ کرنے کی بھی تمیز نہیں ہوتی, وہ اوور اسپینڈ کرتے ہیں. ہمیں اندازہ ہونا چاہیے کہ جو ہماری ضرورت ہے, چاہے ہماری ضرورت 10 روپے کی, ہم 10 خرچ کریں, ہماری ضرورت 100 روپے کی, ہم 100 خرچ کریں, ہم فالتو چیزیں نہ ضائع کریں. جب آپ آٹومیٹکلی آ جائیں گے اور آپ لوکلی پروڈیوس کریں گے, اگر آج ہم اپنی سبزیاں اپنے لانس میں اگانا شروع کر دیں تو کھانا پینا تو اتنا سستا ہو جائے گا, بیکاز ہر کوئی اپنا لوکل, ہمارے پہلے گاؤں میں اپنی چیزیں آتی تھیں, وی ور ناٹ ڈیپینڈنٹ آن منی, تو کوئی مہنگائی نہیں تھی. ابھی ہر چیز, دودھ, دہی, مکھن, ایون پانی ہم بازار سے لا رہے ہیں. ایگزیکٹلی. تو کیا دیکھتے ہیں کہ سب سے زیادہ پسنے والی کلاس کون سی ہے؟ کیونکہ جہاں تک لوگوں کا کہنا ہے, وہ کہتے ہیں کہ جو لو لیول کے لوگ ہیں, جو غریب طبقہ ہے, تو وہ مزید غریب ہوتا جا رہا ہے. جو امیر ہیں وہ امیر ہوتے جا رہے ہیں, بیچ میں پس کون رہا ہے؟ مڈل کلاس. تو یہ ایگزیکٹلی یہی بات ہے کہ جو مڈل کلاس ہے وہ دب رہا ہے, وہی پس رہا ہے, کیونکہ غریب تو غریب ہوتا جا رہا ہے, امیر امیر ہوتا جا رہا ہے, مڈل کلاس بیچارہ وہ جو ہے وہ پھنسا ہوا ہے. ہم سب کو جو ہے نا, خاص طور پہ لوور کلاس, مڈل کلاس کو, ہمیں اس اسٹرکچر آف اسپینڈنگ سے نکلنا پڑے گا. ہمیں اپنی چیزیں خود بنانی پڑیں گی. پہلے لوگ خود کپڑے سیتے تھے, بناتے تھے, سویٹرز خود بناتے تھے, سبزیاں خود اگاتے تھے, گاؤں سے دودھ, دہی, مکھن گھر کا آتا تھا, جانور اپنے ہوتے تھے. they were not dependent on to the market. تو مارکیٹ جتنی مرضی اوپر چیزیں ہوتی تھیں, اول تو ملتی نہیں تھیں, ملتی بھی تھیں تو مہنگی ہوتی تھیں, وہ ہم خریدتے نہیں تھے, اس لیے ہمیں مہنگائی کا پتہ نہیں چلتا تھا. ہمیں بس ایک چیز کرنی ایز اے نیشن, ایز اے فیملی, کہ ہم مارکیٹ پہ ڈپینڈنس چھوڑ دیں گے, زیادہ چیزیں سیلف پروڈیوس کرنا شروع کر دیں گے, تو ہماری زندگیاں بہت آسان ہو جائیں گی. پھر غربت
غریب لوگ غریب نہیں رہیں گے, بیکاز آپ اپنا چھوٹا چھوٹا کہیں سے دیکھ لیں, اپنا گرو کریں اینولی کہ آپ کو کیا کھانے کے لیے چاہیے, آپ وہ اپنے اسٹرکچر میں لے آئیں. آپ کو دودھ چاہیے وہ جانور لے آئیں, آپ کو سبزیاں اور وہ خود اگا لیں, کچھ پورشن گندم کا اگا لیں جہاں چھوٹی سی زمینیں ہیں, اور پھر آپ ڈپینڈنٹ ہی نہیں, کوئی بھی فصل گرین آپ اگا دیں, آپ آلو کاشت کر لیں, آپ مکئی کاشت کر لیں, آپ باجرہ کاشت کر لیں, آپ گندم کاشت کر لیں. تھوڑا سا اس میں جو فالتو لینڈس پڑی ہیں ویئر ایور وی آر, اگر ہم ان کو یوٹیلائز کرنا شروع کر دیں اور مارکیٹ پہ ڈپینڈنس چھوڑ دیں. ہماری ہر چیز سے امپورٹ ہو رہی ہے, جب امپورٹ ہو رہی ہے تو مہنگائی ہوگا, نوبڈی کین اسٹاپ اٹ. اور آج کل جیسے بھی ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے ایجوکیشن سسٹم کے اوپر, تو اس ٹائم آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کتنا ہمارا پرسنٹ ایسا ہے جو اسٹوڈنٹس ہمارے ایسے ہیں جو ٹھیک اس میں ایجوکیشن میں جا رہے ہیں اور کچھ مطلب بالکل ہی لو کیٹیگری میں آ رہے ہیں, تو ہماری ایجوکیشن سسٹم کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ انفارچونیٹلی آئی ایم ویری ہوپ فل پرسن. ہم امید کے وہ پڑھاتے ہیں چیزیں رائٹ, بٹ ہمارا ایجوکیشن سسٹم از ریئلی ان اے ڈپ. میں نے بہت کچھ دیکھا فرام دا انٹائر گورنمنٹ اسکول, پرائیویٹ اسکول, سیمی گورنمنٹ اسکولس. ہمارا ایجوکیشن سسٹم از ریئلی گوئنگ نو ویئر. وہ ایک بیل کو چکر دے کے بچے کو فارغ کر دیتے ہیں اور شعور پیدا ہی نہیں ہو رہا جو وہ ہے. وہ اس میں اقبال ایک بڑا اچھا شعر, اس میں بڑا اچھا, مجھے بڑی محبت اس شعر سے. وہ کہتا ہے کہ گلا تو گھونٹ دیا اہل مدرسہ نے تمہارا, کہاں سے آئے صدا لا الہ الا اللہ. کہ ہمارے ایجوکیشن سسٹم نے ہمارے بچوں کو چوک کر دیا. وہ آگے انہیں نشو نما گروم ہی نہیں ہونے رہے, انہیں آگے بڑھنے بھی نہیں دے رہے, سسٹم نہیں گروم کرنے دے. میں نے دیکھا وہ بچہ اتنا 10-15 kg کا بیگ اٹھاتا ہے, وہ بڑی مشکل سے جاتا ہے, ادھر جاتا ہے تو ٹیچرز اتنے پیجز بھر دیتی ہیں اس پہ, پتہ ہی نہیں چلتا وہ کیا لکھ رہے ہیں, کیا پڑھ رہے ہیں, نہیں ہے کہ وہ لکھا کیا ہے, اسے سمجھ ہی نہیں ہے کہ یہ ہے کیا. واپسی پہ اتنا ہوم ورک دے دیتے ہیں, اور وہ ماؤں کے اور ٹیوٹرز اور ٹیوشن کے ساتھ بار بار کے وہ رات تک وہ بھرتا رہتا ہے, پھر وہ اتنا تھکا ہوتا ہے, اس کے پاس کہاں سے وہ ترقی کرے, کہاں سے وہ سیکھے. اور سیکنڈلی یہ کہ ہمارا سسٹم سٹل جو ہے وہ اپڈیٹ نہیں ہوا, ہمارا وہی ریپیٹلی چل رہا ہے. جو آپ نے پڑھا ہے وہ میں نے پڑھا ہے, آگے میرے سب بہن بھائی بچے سب وہی پڑھ رہے ہیں, اپڈیٹ نہیں ہوا. اور ایک نمبروں کی ریس ہے. ہر اسکول نے اتنے اچھے اسکولز ہوتے تھے ہمارے, انہوں نے گیٹ کے باہر لکھا ہوا ہے کہ اس نے 1000 میں سے 1000 نمبر لیے, 1100 میں سے 1100. کیسے آ سکتے؟ اٹ از ناٹ ہیومنلی پاسبل. جو پروڈیوس کرنے کا حسد آ رہا ہے سارا, وہ اسی سسٹم سے آ رہا ہے کہ آپ اپنے اندر کمپیٹ کرنے کے, اپنے ساتھ کمپیٹ, اپنے اسکل سیٹ کو ڈیولپ کرنے, اپنی لمیٹیشنز کو کمپیٹ کرنے کی بجائے آپ دوسروں کو دیکھتے ہیں. جب آپ دوسروں کو دیکھتے ہیں آپ حسد میں جاتے ہیں, آپ نفرت میں جاتے ہیں. کمپٹیشن ٹف ہو گیا نا, ہر بندہ کمپٹیشن میں چل رہا ہے. میں اکثر کہتا ہوں کہ مجھے جو بچہ بھی پوچھتا ہے میں اسے کہتا ہوں اپنے ساتھ مقابلہ کرو, دیکھو کہ کہاں بولنے میں کمی ہے, کہاں اسکلس میں کمی ہے, کہاں فزیکل فٹنس میں کمی ہے, کہاں شعور میں کمی ہے. ان کو دیکھو, ان کو ڈیولپ کرو, یو ول ریچ ایٹ اے پوائنٹ. ہر بچے کو ایک کوچ ملنا چاہیے جو انڈیویجولی اس کو مینٹر کرے اور اس کو آگے بڑھائے, اس کو انالیسس کرے. ہم ایک آرگنائزیشن بھی آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, وی آر ورکنگ ویری ہارڈ آن اٹ, کہ ایک بچے کی کمپلیٹ ہولسٹک اسیسمنٹ ہونی چاہیے, پیرنٹس کے اینگل سے, ریلیجیس اینگل سے, سوسائٹی کے اینگل سے, اکنامکس کے اینگل سے, اسکلس کے اینگل سے, تاکہ بچے کو پتہ بتا سکے کہ بچہ آپ کے یہ اندر آپ کی اسکلس میں کمی آ رہی ہے, کانفیڈنس میں کمی آ رہی ہے, یہ آپ کے فزیکل لیولز ڈاؤن جا رہے ہیں, یہ آپ کا شعور کم آ رہا ہے. کہ بچے کو اپنے ساتھ مقابلہ کرنا سیکھیں. میں اکثر پڑھاتا تھا تن کی دنیا اور من کی دنیا. تن کی دنیا دھوپ چھاؤں ہے, آتی ہے چلی جاتی ہے, جو برن آؤٹ کرتی ہے ہمارے بچوں کو. جو من کی دنیا ہے وہ آتی نہیں. من کی دنیا میں نہ دیکھا میں نے شیخ و حرم, کہ اس میں کوئی شیخ بھی نہیں آ سکتا, کوئی وہ بھی نہیں آ سکتا. من کی دنیا میں نہ دیکھا میں نے افرنگی کا راج, کے وہ ماڈرنائزیشن بھی نہیں آ سکتی, کنزیومرزم بھی نہیں آ سکتی. تو جب آپ اپنے لوگوں کو اتنا اسٹرانگ کریں گے, اس میں شعور پیدا کریں گے, وہ اپنے آپ سے کمپیٹ کرنا سیکھیں گے, تو وہ بچے بہت ترقی کر جائیں گے اور اپنے ایک اسائنمنٹس پہ کام کریں گے. ایک بچہ گریجویشن کے بعد اپنی اسکل سیٹ پہ کام کرنا شروع کرے, ایک ارلی شروع کر دے, تو آپ خود اندازہ لگائیں 14 سال میں بچہ کہاں پہنچ جاتا ہے. تو وہ اتنا ویلڈ اور امپورٹنٹ ٹائم ضائع کر رہے ہیں بچوں کا ان اننیسیسریلی ٹیوشنز اینڈ کلاسز اینڈ بکش انفارمیشن جو ریپیٹڈلی ہم ان کو انجیکٹ کر رہے ہیں. وہ آپ نے جو پہلی بات کر دی کہ وہ تو پہلی آبسلیٹ تھی, ہم نے بھی وہی پڑھا, ہمارے بچے بھی وہی پڑھ رہے ہیں. تو وہ کیسے آپ دنیا از چینجنگ آن ایوری فرنٹ. جو ہمارے ایک اور جو بہت پریشان کن بات ہے کہ جو ہمارے بچے آج پڑھ رہے ہیں وہ 10 سال بعد ضرورت ہی نہیں ہوگا. اٹ مین کہ جو بچے 10 سال بعد ایجوکیشن کمپلیٹ کریں گے, اٹ ول بی ٹوٹلی آبسلیٹ.
एग्जैक्टली सो कर्नल साहब, आप जाते जाते कोई मैसेज देना चाहें वॉइस ऑफ नेशन के थ्रू? Thank you very much. Every time you give me this opportunity to give the message to the young generations of Pakistan, मैं बड़े आराम से और बड़े सिंपल वे में कहता हूँ कि अपना मकसद का तयन करें, दूसरों को ना देखें, अपना एक कोर्स प्लान करें, किसी से मदद ले लें और उसको आहिस्ता आहिस्ता बिल्डअप करें. जब आप उस पर एक कोर्स अपना बिल्डअप करेंगे तो आपको जो है ना, अगर किसी को मदद भी चाहिए तो हमारी ऑर्गेनाइजेशन ईस्टर्न ट्रेनिंग सर्विसेज वो प्रोवाइड करती है. तो हम आपको फॉर्मेट्स देते हैं कि लाइफ में आप पहले 5 साल इधर होंगे, 10 साल इधर होंगे, इस कोर्स को फॉलो करेंगे तो आप यहाँ होंगे, इस कोर्स को फॉलो होंगे, ताकि एक बच्चे को पता हो कि मैंने कहाँ जाना था, मैं कहाँ आ गया हूँ और मैंने नेक्स्ट आगे कहाँ जाना है, मैंने कहाँ रिव्यू करना है. तो अगर एक बच्चे को आप समझा देंगे तो वो कभी भी पीछे नहीं रहेगा इंशाल्लाह. जी नाज़रीन, तो हमने यहाँ बातें की करंट अफेयर्स के हवाले से भी और एजुकेशन के हवाले से भी बातें की हैं. उम्मीद है कि आपको आज का हमारा ये प्रोग्राम बहुत पसंद आया होगा. हमारे प्रोग्राम के हवाले से अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना मत भूलिएगा. हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए. मुझे दीजिए इजाज़त और कर्नल साहब को भी दीजिए इजाज़त. अल्लाह हाफिज़. वॉइस ऑफ नेशन की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें.